नाज़रीन इंटरव्यूज़ एंड न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, नैब को आज अमली तौर पर हमारी असम्बली ने ख़त्म कर दिया, तो मुबारक हो आपको। और इसकी मुबारक सिर्फ इस हद तक है कि करप्शन को एक लिहाज से अमली तौर पर हमारे यहाँ लीगलाइज़ कर दिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं कि नैब को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया हो। एक सफ़ेद हाथी के तौर पर नैब हमारे यहाँ काम करता रहेगा और आप उसके अखराजात उठाते रहेंगे। आप अपने टैक्सेस से एक मज़ीद सफ़ेद हाथी को पालेंगे। पहले ही खैर हमारे यहाँ करप्शन को बुरा तो नहीं समझा जाता था, एक तरह से उसको तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम कर दिया गया। तो मुबारक हो, हमने कितने अच्छे और कितने नेक और पारसा नुमाइंदे असम्बलियों में भेजे और आज उन नुमाइंदों ने अपनी नुमाइंदगी का हक़ अदा कर दिया। यानी जिसको कहा जाता है ना कि जैसी रूह वैसे फ़रिश्ते, तो मेरा ख़्याल है कि हम भी इस थोड़ा सा इल्ज़ाम अपने ऊपर ले लें कि हमने जिस तरह के नुमाइंदे असम्बली में भेजे तो आज उन्होंने वो काम कर दिखाया जिसके लिए हमने उनको असम्बली में भेजा था। तो इसके साथ मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा इमरान खान साहब को भी कि उन्होंने जो एक मुल्क के लिए कल एक कुर्बानी दी, अपने लोगों के लिए कुर्बानी दी, अपने इदारों के लिए कुर्बानी दी, उस कुर्बानी को भी आज रायगां कर दिया गया। क्योंकि जब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से उनका वोट का हक़ ले लिया गया, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स जो पीटीआई ने अपनी हुकूमत के दौरान इंट्रोड्यूस कराई थी कि आइंदा इलेक्शन में ईवीएम के ज़रिए वोटिंग होगी, तो उसको भी हमारी मौजूदा असम्बली ने ख़त्म कर दिया। तो एक और इस बात के लिए आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं। इमरान खान साहब ने जो हमारे मुल्क को एक बहुत बड़ी अफरा तफरी और क्योस से बचाया, तो वो लगता है कि वो कुर्बानी भी उनकी रायगा गई, उनके साथ फिर एक धोखा हो गया। लेकिन अब मैं इमरान खान साहब से भी ये गुजारिश करना चाहूँगा कि खुदारा बस अब इस चीज़ को आप भूल जाइए, अब मज़ीद इलेक्शन के लिए डिमांड ना कीजिए, चूँकि इलेक्शन का अब रिज़ल्ट वही आएगा जो हमने 2018 में देखा। बल्कि मुझे तो लगता है कि आपको 2018 से भी कम सीटें देने का प्लान बना लिया गया है। तो फिर वही अगर इस तरह के रिज़ल्ट्स आते हैं जिसमें आप कुछ करने के काबिल नहीं रहेंगे, आपके हाथ पाँव उसी तरह बांध दिए जाएंगे जैसे पहले बंधे रहे। लेकिन चूँकि एक आपका शौक़ भी है वज़ीर आज़म बनने का, तो वो आपने बहरहाल पूरी तरह एंजॉय किया। तो अब आपका मेरा ख्याल ख्वाब तो पूरा हो चुका। अब बजाय आप वज़ीर आज़म बनने के खुदारा जो आप अब डिमांड कर रहे हैं नए इलेक्शन की डेट्स के लिए या जो भी आपका आगे इरादा है, तो मैं समझता हूँ कि उसकी बजाय अब आप इस सिस्टम को तब्दील करने की तरफ कदम बढ़ाएं। अब आपके साथ इस वक्त आवाम की एक बहुत बड़ी तादाद है जो आपके एक इशारे के ऊपर आपने देखा कि कैसे सड़कों पर मरने तक के लिए तैयार हो जाती है। मारना तो मैं नहीं कहूँगा, चूँकि वाकई वो बेचारे जिस तरह उन लोगों ने कल मार खाई है, अगर कोई और होता तो वो उस ईंट का जवाब पत्थर से ज़रूर देता। लेकिन मैं शाबाश देना चाहूँगा कि हमारे जो नौजवान, हमारी ख़वातीन कि उन्होंने अपने बच्चों के साथ जो कल एहतजाज किया उसमें इतना पुरअमन रहे कि उन्होंने मारें खा ली, लेकिन अपने इदारों पर, अपनी पुलिस के लोगों के ऊपर उन्होंने हाथ उठाना मुनासिब नहीं समझा। और यही एक ज़िंदा कौम की निशानी है। और मैं इमरान खान साहब को यही कहना चाहूँगा कि इस वक्त कौम ज़िंदा है। इस कौम को दोबारा उसी फरसूदा और मुर्दा निज़ाम की तरफ ना धकेलिए। खुदारा अब एक नए निज़ाम की तरफ जाइए, उसके लिए स्ट्रगल कीजिए। मैं समझता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि उस स्ट्रगल का आपको फ्रूट जो है आपकी ज़िंदगी में मिल जाए, लेकिन ये अगर आप वाकई अपनी आने वाली नस्लों के लिए सोचते हैं तो ये बहुत अच्छा मौका है कि आप कहिए कि मुझे इस किस्म के इलेक्शन बिल्कुल नहीं चाहिए। इस तरह के 50 इलेक्शन भी होंगे तो मैं उस इलेक्शन में नहीं जाऊंगा, लेकिन उसके साथ साथ आप ये मुतालबा कीजिए कि इस सिस्टम को रोल बैक किया जाए। ये जो फरसूदा अंग्रेज़ों का कॉलोनियल सिस्टम जो हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया है, खुदारा अब इसके लिए आवाज़ उठाइए। और पब्लिक को भी मैं कहूँगा कि अपने हकूक़ के लिए इस वक्त वो उठ खड़े हुए हैं। अपने आप को दोबारा ख्वाब गफलत में ना जाने दीजिएगा, अपने जज्बे को जगाए रखें और इस फरसूदा निज़ाम की तब्दीली के लिए स्ट्रगल करें। इमरान खान साहब को भी आप अपने तौर पर इस बात पे आमादा करने की कोशिश करें, और वो ख़ुद इस बात को तस्लीम करते हैं कि ये निज़ाम हमें कुछ नहीं देने वाला। और वो मैंने जैसे कहा कि अब जिस तरह का सिस्टम आज हमारी असम्बली ने जिस तरह के क़वानीन बना दिए, तो इस सूरत में तो इमरान खान साहब को कुछ भी नहीं मिलेगा। ये तो वही जो हमारे यहाँ जो एक फरसूदा सिस्टम 75 साल से चला आ रहा है, ये उसी की एक शक्ल है। थोड़ा सा इसको जैसे कहते हैं कि एक ज़रा सा दिखावे का एक गुस्ल दे दिया गया, लेकिन वही चीज़ें वापस जो थोड़ी बहुत इमरान खान साहब ने रिफॉर्म्स इलेक्शंस एक्ट के अंदर जो किए थे वो सारे के सारे वापस हो गए। और इसके साथ
میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ دوبارہ الیکشن میں جانے کا مطالبہ دوبارہ جو انہوں نے 6 دن کا کہا ہے اور 6 دن کے بعد دوبارہ وہ یہی مطالبہ لے کر آتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ ان کا یہ مطالبہ اب مان لیا جائے، چونکہ جو اہداف تھے جن بڑے لوگوں کے انہوں نے وہ اچیو کر لیے۔ اب اگر الیکشن کا اعلان ہوتا بھی ہے، جو کہ میرا خیال ہے، ویسے ابھی میں اس پہ مکمل طور پہ میں کنونسڈ نہیں ہوں کہ یہ حکومت فوری طور پر نئے الیکشنز کا اعلان کرے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج جس طرح انہوں نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی ہیں تو یہ ان کا بالکل کوئی موڈ نہیں لگ رہا۔ ان کی عرب ملکوں سے بھی بات چیت چل رہی ہے، خاص طور پر سعودی عرب اور یو اے ای سے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب اور یو اے ای جو ہیں وہ امریکن انفلوئنس میں ہیں، اور امریکہ جس نے عمران خان صاحب کی حکومت کو گرانے کی سازش کی، اب وہ انہی ملکوں کے ذریعے سے ہماری حکومت کو فیڈ کرے گا، اور پھر وہ ایک دکھاوے کے لیے وقتی طور پر کچھ ہمارے ہاں ایک مصنوعی طور پر جو کچھ چیزوں کی قیمتیں گر جائیں گی۔ آگے جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ شاید یوکرین اور رشیا کا معاملہ بھی کسی حد تک بہتری کی طرف جائے گا۔ وہاں سے جو گندم اور یہ بارلے وغیرہ کی جو سپلائز دنیا کو معطل ہوئی تھی وہ دوبارہ سے شروع ہوں گی، تو اس طرح قیمتیں بھی اشیاء خورد و نوش کی گریں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ تیل کی قیمتوں کا بھی اندازہ ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں کچھ کم ہوتی چلی جائیں۔ تو وہ چیزیں پھر عوام کو بظاہر نظر آئے گا جیسے اس حکومت نے کوئی بہت بڑا کارنامہ انجام دے دیا، جو کہ بالکل میں نے کہا کہ سب کچھ ایک دکھاوا ہوگا۔ ہمارے عوام، آپ کو پتہ ہے، سیدھے لوگ ہیں، وہ ذرا چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر دھوکہ کھا جاتے ہیں، تو یہ کسی طرح کا ان کو ایک دھوکہ دکھایا جائے گا، اور ان کو پھر اگر کوئی الیکشن اس طرح کا ہوتا بھی ہے تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں عمران خان صاحب کے حصے کچھ نہیں آنے لگا۔ ہمارے ملک میں یہ جو 2 جماعتیں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی، جن کا چارٹر آف ڈیموکریسی بڑی طاقتوں نے کرایا تھا، وہی ان کے جو مفادات ہیں ان کا تحفظ کرنے کے لیے ہم پر مسلط رہیں گی، اور ہمارا جو استحصال ہے عام عوام کا وہ آنے والے دنوں میں ہوتا رہے گا، اگر ہم نے اب بھی اپنے آپ کو اس خواب غفلت سے، جس سے میں نے کہا، نہیں جگایا۔ تو خدا کے لیے اٹھیے، اور عمران خان صاحب کو بھی میں دوبارہ کہوں گا کہ وہ اس سسٹم کی بحالی کے لیے دوبارہ جو وہ مطالبہ کر رہے ہیں، انہی فرسودہ الیکشن کی طرف اگر وہ جانے کا جو ان کا مطالبہ ہے، میں سمجھتا ہوں بالکل اس کا وہ بے معنی ہے، اور اس سے کچھ بھی حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ اور جیسا میں نے کہا کہ عمران خان صاحب کا جو ایک خواب تھا وزیر اعظم پاکستان بننے کا، وہ اب پورا ہو چکا۔ اب وہ ایک لیڈر بننے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ جس طرح پاکستان میں ہم قائد اعظم کو اب تک یاد کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں آزادی دلائی، تو اب ایک حقیقی آزادی ایک ہمیں لیڈر ہی دلا سکتا ہے، ایک نیا وزیر اعظم ہمیں وہ آزادی شاید نہ دلا سکے۔ تو میں عمران خان صاحب سے یہ مطالبہ اپنا ان کے سامنے رکھوں گا، خدا را وہ آنے والے پاکستان کے وزیر اعظم یا ایک سیاستدان یا ایک پارٹی سربراہ کی حیثیت سے نہ سوچیں، بلکہ ایک لیڈر جو ہماری آنے والی نسلوں کے لیے کر دکھانے کا جذبہ رکھتا ہے، اس جذبے کے ساتھ آگے بڑھیں، اس فرسودہ نظام کو دفن کرنے کے لیے جدوجہد کریں۔ عوام آپ کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ جب اس نظام کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو مجھے بہت امید ہے کہ جو اس وقت آپ کے ساتھ جو عوام ہے، اس سے اور زیادہ تعداد میں لوگ باہر نکلیں گے، آپ کی آواز پر لبیک کہیں گے، کیونکہ ہمارے لوگ تنگ پڑے ہوئے ہیں۔ آپ یقین کریں، اس وقت پھر جیسے آپ کہتے ہیں کہ میں یہ جو کام کر رہا ہوں صرف پی ٹی آئی کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے لیے کر رہا ہوں، تو وہ جو آپ کی جو آواز ہوگی، جو آپ کا میسیج ہوگا اس فرسودہ نظام کو دفن کرنے کے لیے، وہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس کو پاکستان سے بہت پذیرائی ملے گی۔ پاکستان کے تمام، میں کہتا ہوں کہ چھوٹے سے چھوٹے علاقے سے اور بڑے سے بڑے شہر سے، تو خدا را اس الیکشن کے مطالبے کو اب بالکل آپ بھول جائیے۔ اس الیکشن سے میں نے جیسے پہلے کہا کہ کچھ نہیں ملنے والا، یہ صرف اور صرف ہمارے سرمایہ داروں کو تحفظ فراہم کرتا ہے، اور ہمارے بڑے جو ہیں جو اس ملک کو جو چلا رہے ہیں ان کو صرف یہ نظام تحفظ دیتا ہے، اور یہی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوٹ کرتا ہے۔ تو اگر آپ نے واقعی ملک کو حقیقی آزادی دلانی ہے تو اس نظام کو دفن کرنے کے لیے آواز اٹھائیے۔ خدا ہمارا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔